चलो चलो ये आप ले लो। फातिमा के लिए ब्रश आया है, इनके लिए रेजर शार्पनर, रबड़। ओए ओए फातिमा चूड़ियाँ ईद के लिए। Hey, so what's up guys, this is Hamad Lanshaya and back again with the new video. आप सलाम करो, सबसे सलाम लो। ओए सलाम लो, सलाम लो। जल्दी जल्दी ना सुनाओ। आगे आगे बोलो, आगे बोलो, आगे बोलो, आगे आगे बोलो। अच्छा नहीं मार, नहीं मार, नहीं मार, थप्पड़ नहीं मारता। चलो सलाम लो। थप्पड़ नहीं मारता, सलाम लो सबसे। A few moments later. और अभी मैं फाइनली घर जा रहा हूँ। A few moments later. तो फाइनली यार मैं घर आ चुका हूँ और घर में कल अफ्तारी है, मैं आया हूँ तो चाचू ने बताया। और इधर सारी तैयारियाँ वगैरह चल रही हैं और कुछ सामान मैं ले गया हूँ बच्चों के लिए रास्ते में से। वीडियो नहीं बना रहा, रश बहुत ज़्यादा था तो मैंने कहा जल्दी से चलते हैं, ठीक है। और मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें सारा गार्डन वगैरह साफ़ हो गया। कल इंशाल्लाह यहाँ अफ्तारी होगी। जो मेरा यहाँ से व्लॉग देखा है कल लाजमी आप अफ्तारी पे आइएगा, बल्कि ये व्लॉग ही कल आना है। अभी अंदर चलते हैं, इनको सामान देते हैं और इनके रिएक्शन लेते हैं। चले किधर है सब? अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी भाई जान, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हो? ठीक है। आप कैसी हो? राहील ठीक ठाक हो? ऐमान ये देखो चीज़ लेके आया आपके लिए। हाँ इधर आओ, दिखाता हूँ, इधर आओ, नीचे बैठो, नीचे खोलो खोलो चीज़ें जल्दी खोलो। फातिमा ये आपके लिए बालू चेक करो, खोलो इसे। ओए उमर किधर है? उमर गायब है। उमर जल्दी आओ। ये मैं लूंगा। चलो चलो ये आप ले लो। फातिमा के लिए ब्रश आया है, इनके लिए रेजर शार्पनर, रबड़। ओए ओए फातिमा चूड़ियाँ ईद के लिए, ठीक है ना? सही है। उमर किधर है? उमर ट्यूशन है अभी? मेरा भी ट्यूशन है भाई, इतना प्यारा प्रोसेस छोटा सा। हाँ ये ईद पहले आप ना इस्तेमाल करना इसे, ठीक है जी।
A few moments later. اور ابھی رات 12 کا ٹائم ہے. یہ کیا جلا دی ہیں ادھر؟ اور جاتے مجھے دیکھیں آدھے جلا دی ہیں ادھر نے. جلدی بنانے تھے یار. حیدر بھائی کہتے ہیں میں بنا لیتا ہوں. یہ شہری میں ابھی ٹائم ہے، ابھی 11 بجے ہیں تقریباً. گھر میں سب سو گئے ہیں. حیدر بھائی اپنی مستی میں لگے ہیں. جلا بھی دی ہیں. میں اچانک ہی کیمرہ لے گیا ہے. تو یار آج کی ویڈیو یہیں تک تھی. آپ کو پتا ہے میں اینڈنگ مطلب کہ اینڈ بھی بناتا ہوں جب میں ایڈیٹنگ کرتا ہوں. تو افطاری گزر چکی ہے، لیکن یہ افطاری سے پہلے کا ولاگ ہے تو میں لیٹ اپلوڈ کر رہا ہوں. جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یار میں آیا ہوں، ایڈیٹنگ کا ٹائم ہی نہیں ملا. آگے سے کام تھا سارا دن، کل سارا دن کام میں بزی رہے تو پھر ایڈیٹنگ کا ذرا ٹائم ہی نہیں. پھر رات کو تھک گئے، سو گئے. ٹھیک ہے، تو پھر میں نے آج ایڈٹ کیا سارا اور اب میں کمپلیٹ کرنے جا رہا ہوں. مجھے تو دوستوں یاروں نے سب نے کھلا کیا کہ یار تم نے بلایا نہیں، بتایا نہیں. یار اصل میں تو سیالکوٹ سے جب میں آیا ہوں گھر پہ تو مجھے پتہ ہی نہیں تھا. اچانک ہی پتہ چلا. نہیں تو پتہ ہوتا تو میں پہلے لازمی بلاتا. پھر میں جلدی میں اسٹیٹس لگایا کہ یار دعوت یہاں میں آ سکتے ہو جس نے آنا ہے. تو کچھ دوست یار آ گئے تھے. ٹھیک ہے، بہت اچھا لگا جو آئے. تو آئی ہوپ سو آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے تو اس کو کریں لائک، کامنٹ، شیئر. میں ملوں گا آپ کو اسی طرح کسی نیکسٹ ویڈیو میں. اوکے گائز، پیس آؤٹ. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.